हम में से अक्सर लोग नाकाम इसी वजह से होते हैं कि अपने दिमाग को खुला छोड़ देते हैं। अपनी सोचों को वो खुला छोड़ देते हैं। उनको कुछ नहीं पता होता कि हमने इस दिमाग से क्यों कौन से काम लेने हैं, इस दिमाग में कौन-सी सोचें लानी है और कौन-सी सोचों से हमने बचना है। मैं आप सबको कुछ स्टोरीज़ सुनाऊँगा। दुनिया में सबसे पहले जिस बंदे ने कार इजाद की थी, हेनरी फ़ोर्ड। जब उसने अपने दिमाग के अंदर ये बात बिठाई कि मैं पहली कार बना सकता हूँ, लोगों ने उसका बड़ा मज़ाक उड़ाया। लेकिन वो बार-बार प्रैक्टिस करता था, बार-बार उन लोगों को कहता था कि मैं ये कार बना दूँगा, मैं ये कार बना दूँगा, और दुनिया ने देखा कि उसने पहली दफ़ा 8 इंजन वाली कार बनाई और दुनिया देखकर हैरान रह गई, क्योंकि दुनिया ने कभी सोचा नहीं था। अब हेनरी फोर्ड ने सोचा, उसने कार बना दी और इसी वजह से वो कामयाब हो गया। एक गरीब लड़का जब सबसे पहले उसका इंटरव्यू करने गया, ठीक है? उसकी आँखों में चमक थी, कपड़े फटे पुराने, जूते फटे पुराने, लेकिन इंटरव्यू ने सामने वाले ने जब उसकी आँखों में चमक देखी, उसने क्या किया, स्टॉप वॉच निकाली, उसको ऑन किया, टेबल पर रखा। अब वो लड़का चाहता क्या था कि मैं बड़े-बड़े लोगों का इंटरव्यू करूँ। मैं अलेक्जेंडर फ्लेमिंग का जो है वो इंटरव्यू करूँ, मैं ग्राहम बेल का इंटरव्यू करूँ, मैं जितने भी बड़े एडिसन थॉमसन जिसने बल्ब बनाया था, मैं उसका इंटरव्यू करूँ। तो उस इंटरव्यू ने पूछा, जो उसको जॉब देने वाला था, कि तुम ये सोचो कि तुम एक आम से लड़के हो, गरीब लड़के हो, तुम्हारे जूते फटे पुराने, तुम्हारे कपड़े फटे पुराने। अगर मैं तुम्हें सबसे पहले ग्राहम बेल के पास भेजूँ इंटरव्यू करने के लिए, तो क्या तुम कर सकोगे? अब आप लोग अंदाज़ा लगाएँ कि एक लड़का जो अभी फ्रेशर है, उसके ज़हन में क्या बात होती है कि मैं डायरेक्ट इतने बड़े इंसान का इंटरव्यू करूँगा? उस लड़के ने बिना सोचे-समझे कहा कि हाँ, मैं करूँगा, कॉन्फिडेंस के साथ। और उस इंटरव्यू लेने वाले ने कहा, क्लॉक वॉच जो है वो अपनी बंद करके, कि तुम्हारे पास 1 मिनट का टाइम था। अगर तुम 1 मिनट भी सोचते, इसको डिले करते, तो तुम इतने बड़े आदमी का इंटरव्यू नहीं कर सकते थे। बाद में ये सामने आया कि उस लड़के ने दुनिया के 500 बड़े जो लोग हैं, उनका इंटरव्यू किया और दुनिया में वो सहाफ़त की दुनिया में उसका अपना ही एक नाम हो गया। ठीक है? एडिसन थॉमसन को देख लें। क्या किया उसने? सबसे पहले अपने दिमाग में ये सोचा कि मैं इस बल्ब को इजाद करता हूँ। कितनी दफ़ा फेल हुआ वो? 999 दफ़ा, 999, 999 दफ़ा वो फेल हुआ, लेकिन हज़ारवीं दफ़ा उसने बल्ब इजाद कर दिया। लोग हैरान रह गए कि इसने क्या कारनामा सर अंजाम दिया। लेकिन उसने क्या सोचा कि मैंने अपने ज़हन में ये सोचा हुआ था कि मैं बल्ब बनाऊँगा, दुनिया को रोशनी दूँगा, रोशनी को पकड़ कर एक जगह पर मरकूज़ करूँगा और मैं इसमें कामयाब हो गया। उसने ये नहीं सोचा कि मैं 999 दफ़ा फेल हुआ। जब एक दफ़ा फेल होता था, वो दूसरी दफ़ा ट्राई करता था। दूसरी दफ़ा फेल होता था, तीसरी दफ़ा ट्राई करता था। बार-बार ट्राई करने की वजह से उसके दिमाग में ये, ज़हन में ये पक्की बात आ गई। कुदरत ने भी उसके लिए रास्ता खोल दिया और हज़ारवीं दफ़ा उसने क्या कर लिया? बल्ब इजाद कर लिया। हमारा जो दिमाग है, जितनी आप लोग इसको प्रैक्टिस करवाते हैं, जितना आप लोग इसके बारे में सोचते हैं, जो-जो इस दिमाग में सोचते हैं, कुदरत जो है वो आप लोगों के लिए वैसे ही रास्ते खोल देती है। आप लोगों ने अक्सर ये सोचा होगा कि जैसा तुम सोचोगे वैसा हो जाएगा, ठीक है? अब ये बात जो है वो 50-50 सच है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं कि जो मैं सोचूँ वो मुझे मिल नहीं सकता। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मैं सोचूँ वो मुझे मिल जाता है। फ़र्क कहाँ पर आ जाता है? उनकी अपनी मेहनत पर। जब आपने अमल करके ये सोचना है कि मुझे ये काम मिल जाए, मेरा ये ख्वाब पूरा हो जाए, तो यकीनन कुदरत वो आपके लिए जो है वो बेहतर फ़ैसला करती है। वो आप लोगों को काम करवाने के लिए कुदरत जो है वो मजबूर हो जाती है। लेकिन अगर आप लोग बैठे-बैठे ये सोचे रहें कि मैं फलाँ बिल्डिंग तैयार कर दूँगा, मैं ये कर दूँगा, मैं ये कर दूँगा, और अमल आप लोगों के पास कुछ भी नहीं, तो ये दिमाग भी जो है वो आपकी सोचों को जो है वो आपसे परे कर देगा। आप लोगों के पास अमली तौर पर अगर कुछ नहीं करने को, तो ये दिमाग भी जो है वो आपका काम करना छोड़ देता है। अगर आप लोगों ने अमली तौर पर कुछ करके फिर सोचा कि मैं ये जो कर रहा हूँ मैं इसमें कामयाब हो जाऊँगा, कामयाब हो जाऊँगा, कामयाब हो जाऊँगा, तो कुदरत भी आपको उस काम में कामयाब करवाने के लिए दिन-रात एक कर देती है। ठीक है? वो शाहरुख खान की फ़िल्म मैंने देखी थी, अक्सर उसने कहा था ना कि जब तुम सच्चे दिल से किसी चीज़ को चाहते हो, तो पूरी कुदरत, पूरा ये निज़ाम जो है वो लग पड़ता है तुम्हें वो चीज़ मुहैया करने में, ठीक है? अब उस लाइन के पीछे एक बहुत बड़ी जो है वो कहानी है और वो कहानी है हमारे ज़हन की। आप लोग देखें, सूरज की रोशनी पूरी ज़मीन के ऊपर, पूरी दुनिया के ऊपर पड़ती है, किसी को जलाती नहीं। टेम्परेचर ज़्यादा या कम हो सकता है, लेकिन अगर आप उसी सूरज की रोशनी को एक जगह पर मरकूज़ करते हैं लेंस के ज़रिए, शीशे के ज़रिए, तो वो सूरज की 2-3 किरणें जो हैं, वो उस पेज को जिस जगह पर उसकी रोशनी मरकूज़ की जाए, उसको क्या करते हैं? आग लगा देते हैं। अब फ़र्क कहाँ पर आया कि सूरज की जो रोशनी है, वो आप लोगों ने एक ही जगह पर मरकूज़ कर दी। जब आप लोग सूरज की रोशनी एक जगह पर मरकूज़ करते हैं, तो वो भी अपना असर दिखाती है। सेम इसी तरह से अगर आप लोगों ने किसी गोल में, किसी मकसद में, अपने किसी काम में कामयाब होना है, तो आप लोगों को अपना जो दिमाग है उसकी सोचों को एक जगह पर मरकूज़ करना होगा। जितना आप लोग अपने दिमाग को ये प्रैक्टिस करवाएँगे,
یہ ایکسرسائز کروائیں گے کہ میں نے یہ کام کرنا ہے کرنا ہے کرنا ہے، قدرت جو ہے وہ آپ لوگوں کے پاس اسی طرح کے وسائل لے کر آتی ہے۔ اکثر آپ لوگوں نے سوچا، آپ لوگ کسی چیز کے بارے میں بڑی جو ہے وہ گہرائی سے سوچتے ہیں، کوئی ریل اٹھا کے دیکھتے ہیں، اس کو مکمل دیکھتے ہیں، اب ساری ریل جو ہے وہ اسی طرح کی آتی ہے، ٹھیک ہے، ساری ریل کیا ہوتی ہیں، اسی طرح کی آتی ہیں۔ اور قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم جیسا گمان مجھ سے رکھو گے میں تمہیں ویسا ہی ملوں گا۔ ویسا ملنے سے کیا مراد ہے کہ اگر تم اچھا سوچو گے، اگر تم اپنی دماغ کی جو انرجی ہے اس کو پازیٹیو لو گے تو تمہارے ساتھ بھی جو ہے وہ اچھی چیزیں ہی ہوگی۔ یہ دماغ سیم اسی طرح سے ہے جیسے ایک گیٹ کے باہر بیٹھا ہوا چوکی دار ہوتا ہے، اسی لیے میں نے آج کی ویڈیو کا ٹائٹل لگایا کہ اپنے دماغ کے چوکی دار بنو۔ اب گیٹ کے باہر جو چوکیدار بیٹھا ہے وہ کیا کرتا ہے، اگر وہ گیٹ کھلا چھوڑ دے کوئی بھی اس کے اندر آئے گا، کوئی بھی اس کے اندر جائے گا، کوئی اس کو پتہ نہیں کون آیا کون نہیں، لیکن اگر گیٹ کے باہر بیٹھا جو گیٹ کیپر ہے وہ ایک بندے کو چیک کرے کہ یہ بندہ جو ہے اس ادارے کے لیے بہتر ہے، وہ اس میں آئے گا، باقی کوئی آؤٹ سائڈر اس میں نہیں آ سکتا، تو سیم اسی طرح سے جو ہے وہ اپنی اچھی طرح سے ڈیوٹی سر انجام دے گا۔ آپ لوگوں نے بھی کیا کرنا ہے کہ اپنے دماغ کے اندر جو سوچیں ہیں، اپنے دماغ کے اندر جو واضح مقصد ہے، جو آپ کا گول ہے، اس کو آپ لوگوں نے اپنی زندگی میں لکھ لینا ہے، اپنے ذہن میں رکھنا ہے، اور پھر بار بار اس کے مطابق آپ لوگوں نے محنت کرنی۔ یہ تو نہیں ہوتا کہ ایک آدمی کو جو ہے وہ پٹرول چاہیے ہوتا ہے تو وہ پمپ کی بجائے جو ہے نا وہ کسی جنرل سٹور میں چلا جائے کہ مجھے وہاں پر جو ہے نا وہ پٹرول مل جائے گا۔ اگر آپ لوگوں نے پٹرول ڈلوانا ہے تو وہ آپ لوگوں کو پمپ پر ہی ملے گا۔ سیم اسی طرح سے جو بھی گول آپ لوگ سیٹ کرتے ہیں اس کے مطابق آپ لوگوں نے محنت کرنی ہے، پھر یہ ساری کائنات دیکھے کہ ایک ایک کر کے ساری سوچوں کو اکٹھا کر کے آپ لوگوں کے پاس لے کر آئے گی، اور آپ لوگ دیکھیں گے کہ جو کامیابی آپ کو 10 سال میں ملنی ہے وہ آپ کو 1 سال کے اندر مل جائے گی۔ میں نے بڑے بڑے لوگوں کا جو ہے وہ زندگی کا مطالعہ کیا، وہ سارے ہی سارے یہ سوچتے ہیں کہ جب ہم کسی کام کو تہے دل سے سوچتے ہیں، ہم پورے دماغ کو اس میں لگاتے ہیں، دل کی خواہش اور دماغ کی سوچ جب دونوں ایک ہو جاتی ہیں تو کامیابی آپ کی قسمت بنتی ہے۔ یہ نہیں کہ دل آپ کا کچھ کر رہا ہے کرنے کو اور دماغ آپ کا کہہ رہا ہے کہ یہ نہیں کرنا، تو قدرت کبھی بھی آپ کو اس چیز کے پاس لے کر نہیں آتی۔ آپ کا کوئی بھی مقصد ہے، آپ کا زندگی میں کوئی بھی مقصد ہے، آپ اسٹوڈنٹ ہیں زیادہ مارکس لینا چاہتے ہیں، آپ بزنس مین ہیں، آپ ٹیچر ہیں، ٹھیک ہے، آپ کوئی اسکل سیکھ رہے ہیں، جب آپ کے ذہن میں آپ کا دل میں ڈاؤٹ ہے پتہ نہیں مجھ سے یہ ہوگا یا نہیں، لیکن آپ کا دماغ کہہ رہا ہے کہ ہوگا، تو وہ کبھی بھی نہیں ہوگا۔ بات انڈیویجولی طور پر نہیں ہوتی، جب آپ کا دل اور دماغ دونوں مل کر ایک پوزیٹیو وائب پوزیٹیو انرجی جو ہے وہ دنیا کی طرف چھوڑیں گے تو وہ قدرت جو ہے وہ آپ کے لیے راستے کھول دیتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ اچھی سوچیں وہ سوچیں ہیں جو پہاڑ میں بھی آپ لوگوں کا راستہ جو ہے وہ نکال کر دیتی ہے، پہاڑ بھی ٹوٹ کر علیحدہ ہو جاتے ہیں، سمندر بھی جو ہے وہ علیحدہ ہو سکتے ہیں، لیکن آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ اپنی جو پوزیٹیو انرجی ہے اس کو ایک جگہ پر مرکوز کرنا ہے، ٹھیک ہے، اپنے جو دماغ کے بند تالے ہیں ان کو کھولنا ہے، نیگیٹو نہیں سوچنا، جتنا زیادہ پوزیٹیو سوچیں گے یہ قدرت اتنی ہی آپ کو جو ہے وہ پوزیٹیوٹی مہیا کرے گی، اور اتنا ہی زیادہ بہتر جو ہے وہ آپ کو کامیابی ملے گی۔ ہم اکثر کرتے یہ ہے اپنا ایک گول نہیں بناتے، اور جیسے بیل گام گھوڑا ہوتا ہے اس کو نہیں پتا کہاں پر جانا ہے کہاں پر نہیں، لیکن جو لوگ با مقصد ہوتے ہیں وہ اس کے مطابق عمل کرتے ہیں تو وہ پھر وہ لگام والے گھوڑے کی طرح ہو جاتے ہیں، اس کو پتا ہوتا ہے کہ میرے مالک نے مجھے یہاں لے کر جانا ہے، یہاں۔ دماغ بھی آپ کا غلام ہے، اپنے دماغ کے آپ چوکی دار بنے، جتنا آپ لوگ دماغ کو ایکسرسائز کروائیں گے، جس چیز کی آپ لوگ ایکسرسائز کروائیں گے آپ کا دماغ بھی اسی طرف ہوگا، اور جس طرف دماغ ہوگا پوری باڈی اسی طرف ہوگی، جس طرح وہ آپ کی پوری باڈی ہوگی آپ کی کامیابی بھی اسی